قابلیت ویو ملے ہیں اس کلام میں مجھے، آپ لوگ کی دعا ہے کہ گھر میں ایک دن بیٹھے ہوئے سلطانے پہلو پر نہ جانے کیا خیال آیا کہ بولی بنتے پیغمبر، اے محبوب خدا عرض میری پیش خدمت ہے، جو سب سے پہلے جنت جائے گی وہ کون عورت ہے؟ یہ سن کر مسکرائے مصطفیٰ ارشاد فرمائے، میری بیٹی یہ سچ ہے سب سے افضل ہے تیرا رتبہ، جو سب سے پہلے جنت جائے گی ایک ایسی ہستی ہے، وہ نیک عورت یہی کہ ایک لکڑہار کی بیوی ہے، یہی نزدیک اس کا گھر ہے، تم خود اس کے گھر جاؤ، تم اس سے مل کے خوش ہوگی کس دن اس سے ملاؤ، تم اس سے مل کے خوش ہوگی کسی دن اس سے ملاؤ، یہ سن کے ہو گئی بے چین آخر بنتے پیغمبر، سدا زہرا نے دیا کہ دل لکڑہار کے گھر جا کر، تو یہ آواز آئی کون ہو کیا نام ہے بیوی، کس سے ملنے تم آئی ہو یہاں کیا کام ہے بیوی، کہاں زہرا نے میں بنتے محمد ہوں اجازت دو، میں تم سے ملنے کی مشتاق بے حد ہوں اجازت دروازے پہ دستک دی تو لکڑہارے کی بیوی نے دروازہ نہیں کھولی، اب کیا ہوتا ہے سنیں، یہ سن کر بولی وہ عورت کہ میں مجبور ہوں بیوی، تمہارا نام سر آنکھوں پہ لیکن اے نبی زادی، بنا شوہر کی مرضی میں اجازت دے نہیں سکتی، مجھے ہے شوہر کا ڈر تم کو گھر میں لے نہیں سکتی، مجھے بھی آرزو ہے میں ملوں بنتے پیغمبر سے، کل آنا تم میں لے لوں گی اجازت اپنے شوہر سے، ہوا جب دوسرا دن ہوا جب دوسرا دن فاطمہ زہرا نے جب سوچا چلے ملنے اس عورت سے حسن کو ساتھ میں رکھا، سزا دی جا کے گھر پر بیوی میں پھر ملنے آئی ہوں، میں اپنے لخت دل پیارے حسن کو ساتھ لائی ہوں، بی فاطمہ لکڑہارے کی بیوی سے ملنے گئی تو لکڑہارے کی بیوی نے دروازہ نہیں کھولی، کیوں؟ جب تک شوہر کی اجازت نہیں ہوگی دروازہ نہیں کھولے، تو اب کیا ہوتا ہے سنیں، امام حسن کو ساتھ لے کے آئے ہیں بی فاطمہ، سزا دی جا کے گھر پر بیوی میں پھر ملنے آئی ہوں، صبر کیا ہے یہ سرکار تو عالم کے گھرانے سے ہم لوگ کو سیکھنا پڑے گا، صبر کیا ہے، ہم لوگوں میں کیا ہے، اس نے فون نہیں اٹھایا، زندگی میں
मैं फोन नहीं करूंगी। उसने दरवाजा नहीं खोला, मैं नहीं जाऊंगी। लेकिन बी फातिमा दूसरे दिन गई इमाम हसन को साथ लेकर, तो सुने क्या होता है। सजा दिए जाके घर पर बीवी में फिर मिलने आई हो, मैं अपने लख्त दिल प्यारे हसन को साथ लाई हूँ। लगा हारे की औरत सुन के ये बोली नबी ज़ादी, तुम्हारे वास्ते ली है इजाजत मैंने शोहर की। हसन को कैसे घर में लूँ ये मुझसे हो नहीं सकता। लगा हारे की बीवी बोल रही है, बी फातिमा मैंने सिर्फ आपके लिए इजाजत ली थी, अब आपने हसन को भी साथ लेकर आई है तो उसकी इजाजत मुझे अपने शौहर से दोबारा लेनी पड़ेगी। ये लकड़हारे की भी फरमा रही है, सुनेंगे। लकड़हारे की औरत सुन के बोली नबी ज़ादी, तुम्हारे वास्ते ली है इजाजत मैंने शौहर की। हसन को कैसे घर में लूँ ये मुझसे हो नहीं सकता, कि शौहर को मैं धोखा दूँ ये मुझसे हो नहीं सकता। हुआ जब तीसरा दिन दोनों बेटे साथ में लेकर गई मिलने, मगर मायूस लौटी बिन्ते पैगंबर। गई जब चौथे दिन मिलने नबी ज़ादी उस औरत से, उस औरत ने उन्हें ला कर बिठाया घर में इज्जत से। कहा अब तो इजाजत मिल गई है मुझको शौहर से, कहा अब तो इजाजत मिल गई है मुझको शौहर से। के आ सकता है, के आ सकता है हर कोई रसूल अल्लाह के घर से। सकता है हर कोई रसूल अल्लाह के घर से। हर कोई रसूल अल्लाह के घर से, रसूल अल्लाह के घर से। इजाजत मिल गई है मुझको शौहर से। लकड़हारे की भी फरमा रही है कि आ सकता है हर कोई रसूल अल्लाह के घर से, इजाजत है उनके शौहर की तरफ से। अब सुने। बहुत बातें हुई आपस में फिर खुश हो गई ज़हरा, फनाए इश्क़ शौहर इस कदर औरत को यूं पाया। मुसीबत से रहे खुश तू भी और शौहर भी मेरा मेरी खिदमत से। पसंद आया ये अंदाज़े वफा उसने औरत का, घड़ी भर बैठ कर फिर लौट आई फातिमा ज़हरा। ये जो गुज़रा सुनाया मुस्तफ़ा को अपने घर आकर,
फरमाई कि हम लोगों में ये सब बातें हुई आपस में, तो फिर सरकारे तो आलम अपने बेटी जान को क्या फरमा रहे हैं, सुनिएगा। तुम अपने ऊंट पर जब बैठ कर जन्नत में जाओगी, तुम अपने ऊंट पर जब बैठ कर जन्नत में जाओगी, उसे तुम ऊंट की रस्सी को थामे आगे पाओगी। ये मतलब है कि वो जाएगी तुमसे पहले जन्नत में। क्यों गुजारी उसने अपनी जिंदगी शौहर की खिदमत में, गुजारी उसने अपनी जिंदगी शौहर की खिदमत में। जिस औरत ने दिल ने उम्र भर शौहर की खिदमत की, जिस औरत ने दिल ने उम्र भर शौहर की खिदमत की, वो औरत दर हकीकत, वो औरत दर हकीकत होती है हकदार जन्नत की।